Dr. Wise, the channel for true story lover. लड़के के मुंह से माखे की मौत की खबर सुनकर लोग एक तरफ को भागने लगे। हर किसी की ख्वाहिश थी कि वो पहले जाकर उसकी लाश देखे। मैंने नाशी बाबा से पूछा कि ये माखा कौन है और उसकी मौत का सुनकर हर कोई चीखो पुकार क्यों करने लगा है। नाशी बाबा ने मेरा हाथ पकड़ा और लोगों के दरमियान में से जगह बनाता हुआ मुझे भी इस तरफ ले जाने लगा। लोगों का एक हुजूम था जो झोंपड़ियों से निकलकर सहरा में लड़के की बताई हुई जगह की तरफ जा रहा था। नाशी बाबा ने आहिस्ता आवाज में मुझे बताया कि ये लड़का माखा कबीले के सरदार तारा खान का इकलौता बेटा है। बहुत बहादुर और खूबसूरत जवान था। आज रात होने वाले शिकार मुकाबले में उसने दावा किया था कि ये सबसे तगड़ा शिकार मार कर लाएगा और अपनी पसंद की लड़की को बया कर ले जाएगा। यही वजह है कि इसकी अचानक मौत का सुनकर सब लोग परेशान हो गए हैं। अच्छा और बहादुर लड़का था, लेकिन मालूम नहीं किस जानवर ने उल्टा इसका शिकार कर लिया था। नाशी बाबा का कहना था कि हमारे कबीले की तारीख में पहली बार ऐसा वाकया हुआ है। मैंने नाशी बाबा से कहा कि हो सकता है इसे किसी जानवर ने न मारा हो, बल्कि किसी इंसान ने ये कारनामा सर अंजाम दिया हो। नाशी बाबा कहने लगा कि पहली बात तो यह है कि वो कबीले के सरदार का बेटा था, उसकी किसी से दुश्मनी नहीं थी और कबीले वालों के साथ इसका रवैया बहुत ही अच्छा था। यही वजह कि इसकी मौत का सुनकर हर कोई आहो बका करने लग गया था। दूसरी बात यह है कि अभी वहां पर पहुंचकर सब कुछ मालूम हो जाएगा। जल्द ही हम लोग बस्ती से थोड़ा दूर इस जगह पहुंच गए थे जहां माखे की लाश पड़ी हुई थी। वो एक झाड़ी पर ऐसे गिरा था कि आधा जिस्म झाड़ी के ऊपर था और आधा नीचे। गांव के कुछ लोग लालटेन भी साथ लाए थे, जिनकी रोशनी में साफ पता चल रहा था कि किसी जंगली जानवर ने बहुत बेरहमी से इसका गला चबा कर छोड़ दिया था। इसके कपड़ों पर भी खून के धब्बे थे और कई जगह से कमीज फट गई थी। करीब ही लंबे दस्ते वाली एक कुल्हाड़ी और रस्सी पड़ी थी जिससे माखा शिकार करने निकला था। लड़के का रंग सांवला था, लेकिन कदो-कामत से काफी मजबूत और बहादुर दिखाई देता था। कबीले के चंद सरकर्दा अफराद ने लोगों के हुजूम को पीछे हटा दिया था ताकि गौर से लाश का जायजा लेकर उसकी मौत की वजह मालूम कर सकें। नाशी बाबा भी उन चंद लोगों में शामिल था जो माखे की लाश के पास मौजूद थे। इसी वजह से मुझे भी सब कुछ करीब से देखने का मौका मिल गया था। नाशी बाबा ने लालटेन की रोशनी में आसपास की जमीन का जायजा लेना शुरू कर दिया था। चूंकि ये रेगिस्तान का इलाका था, इसलिए किसी दरिंदे के अजीब से कदमों के निशान किसी से छुपे ना रहे। आगे और पीछे वाले बड़े बड़े पंजे इंसानी हाथ से भी बड़े थे। उन निशानात ने सबको हैरान और खौफजदा कर दिया था। नाशी का कहना था हमारे इलाके में इस तरह के कदमों वाला कोई भी दरिंदा आज तक नहीं आया। इस रेगिस्तान में सहराई लूमड़, गीदड़, जंगली सुअर और बड़ी जसामत वाले जंगली बल्ले वगैरह तो बकसरत पाए जाते थे, लेकिन इतने बड़े पैरों वाला दरिंदा तो कोई भी इस इलाके में कभी नहीं देखा गया था। यही चीज सबको हैरान कर रही थी। इसी वक्त शोर मच गया कि कबीले का सरदार यानी माखे का बाप भी पहुंच गया है। सब लोग साइड को खिसक कर इसके लिए जगह बनाने लगे और फिर सरदार आ गया। वो भी लंबे कद और भारी जिस्म वाला आदमी था। सरदार का रंग सिया काला था और आंखें बड़ी बड़ी, जो देखने वाले को खौफजदा कर दें। सरदार के लंबे बाल शानों तक लहरा रहे थे। वो तेज तेज कदमों से चलता हुआ अपने बेटे की लाश तक आया और कुछ देर पास खड़ा होकर उसका जायजा लेता रहा। सब लोग दम साधे खड़े थे। फिर सरदार ने माखे की लाश को ठोकर मार कर गुस्से से धाड़ते हुए कहा कि उसे ले जाओ मेरी आंखों के सामने से। ऐसे बुज़दिल की मौत यूं ही होती है। मैंने इसलिए इसे पाल कर इतना बड़ा नहीं किया था कि ये किसी बली या कुत्ते के हाथों मारा जाए। ये माजरा देखकर मैं हैरान रह गया था। कबीले के लोगों में से किसी ने भी कुछ करने की हिम्मत नहीं की थी। सरदार वापस मुड़ने लगा तो हुजूम में से एक अजीब से हुलिये वाला बूढ़ा आदमी निकलकर आगे आ गया और कहने लगा कि सरदार, बात ये नहीं है जो अब समझ रहे हो। सारे लोग मुड़कर इस अजीब से आदमी की जानिब देखने लगे। इसके सर, दाढ़ी, मूंछों और पलकों के बाल सिरे से मौजूद ही नहीं थे, जिसकी वजह से वो आदमी बहुत अजीब और डरावना सा दिखाई देता था। सरदार ने इस आदमी को कुछ नहीं कहा और सवालिया नज़रों से इसकी जानिब देखने लगा। यूं लगता था कि सरदार खुद भी इस बूढ़े की बात को अहमियत देता है। वो मजीद बोला कि सरदार, इसमें कसूर माखे का नहीं है। माखा तो वाकई ही बहुत बहादुर और जवान लड़का था।
اتنا کہہ کر وہ عجیب شکل بوڑھا خاموش ہو گیا۔ سردار تارا خان نے 2 قدم اس کی جانب بڑھائے اور پوچھا کہ تم کہنا کیا چاہتے ہو بابا؟ کیا قصور اس بلی یا کتے کا ہے جس نے میرے بیٹے کو مار دیا ہے؟ اب میں اس جانور کو پکڑ کر اس کو سزا دوں؟ تم یہ کہنا چاہتے ہو تو پھر خاموش ہی رہو۔ لیکن وہ بوڑھا سردار سے خوفزدہ ہونے کے بجائے کہنے لگا کہ سردار ماکھے کو جس جانور نے بھی مارا ہے وہ جانور نہ تو ہمارے خطے کا ہے اور نہ ہی کوئی بلی یا کتا، وہ کوئی ایسا درندہ ہے جس کے بارے میں ہم نے ساری زندگی کچھ نہیں سنا، نہ ہی اسے دیکھا ہے۔ ذرا اس کے قدموں کے نشانات تو دیکھو، ہاتھی کے پیروں سے بڑے تو اس کے پنجے ہیں۔ معلوم نہیں وہ کون سا درندہ ہے جو ہمارے علاقے میں گھس آیا ہے۔ آج اس نے ماکھے کی جان لی ہے، کل کو کسی اور کا شکار کرے گا، اور پھر ایک وقت آئے گا کہ ہمارا قبیلہ جوان اور بہادر نوجوانوں سے خالی ہو جائے گا۔ اس بوڑھے بابا کی باتوں میں کچھ ایسا تھا کہ سردار سمیت وہاں موجود سب لوگ خاموش ہو گئے۔ پھر سردار نے کہا کہ میرے بیٹے کی لاش اٹھا کر قبیلے میں لاؤ اور آخری رسومات آج رات ہی ادا کر دو۔ آج چاند کی 14ویں رات ہے، اوپر والا اس کی قربانی قبول کرے گا۔ اور تم سب لوگ میرے گھر پہنچو، میں نے تم سے مشورہ کرنا ہے کہ اس درندے کو کیسے قابو کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کل کو کسی اور کا گھر اجڑ جائے۔ ہم سب نے مل کر اس کو تلاش کرنا ہے اور اس کا کام تمام کرنا ہے، ورنہ میرے قبیلے کے نوجوان شکار کھیلنے باہر نہیں جایا کریں گے اور ڈر کے مارے گھروں میں ہی بیٹھے رہیں گے۔ سردار کی باتوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ بے حد بہادر اور سمجھدار آدمی ہے۔ سردار کی باتیں سن کر میرے ذہن میں یہی بات آئی کہ اس نے اپنے بیٹے کی لاش کو ٹھوکر بھی اسی لیے ماری تھی تاکہ لوگوں کے دل میں اس درندے کا خوف نہ بیٹھ جائے، لوگ یہی سمجھیں کہ درندہ خطرناک نہیں تھا بلکہ ماکھا ہی بزدل تھا جو اس کے ہاتھوں مارا گیا۔ اپنے قبیلے کے لوگوں کے لیے سردار کی یہ حرکت میرے دل میں اس کی عزت بنا گئی تھی۔ پھر سنیاسی قبیلے کے لوگوں نے ماکھے کی لاش کو اٹھایا اور اسے قبیلے میں لے آئے۔ ناشی بابا ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے درندے کو پکڑنے اور مارنے کے لیے سردار کے ساتھ مشاورت کرنی تھی۔ اس نے مجھے کہا کہ تم بھی ساتھ چلو، شاید تمہارا کوئی مشورہ کام آ جائے اور سردار تم سے مل کر خوش ہوگا۔ چونکہ قبیلے کے بہت سے لوگوں نے تم کو میرے ساتھ دیکھ لیا، اس لیے اس سے پہلے کہ لوگ سوال کریں میں خود ہی تم کو سردار سے ملوانا چاہتا ہوں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا، سردار جیسے بہادر آدمی سے ملنا میرے لیے اعزاز کی بات تھی، لیکن یہ کام ابھی ممکن نہیں تھا کیونکہ پہلے سردار کے بیٹے کی آخری رسومات ہونا تھیں اور اس کے بعد ہی مجلس بیٹھنی تھی۔ اس لیے ناشی بابا نے مجھے کہا کہ تم ابھی گھر چلے جاؤ، کومل اور رمشا اکیلی ہیں، ماکھے کو زمین کے حوالے کر کے پھر میں تم کو لینے آؤں گا اور ہم سردار کے گھر چلیں گے۔ ابھی میں وہاں سے نکلا ہی تھا کہ ایک جانب سے چیخو پکار کی آوازیں آنے لگیں۔ یہ ایک جھونپڑی جیسا گھر تھا جو قبیلے کے آخری کونے پر بنا ہوا تھا۔ یہ چیخیں عورت اور بچوں کی تھیں۔ میں اور سردار ناشی بھاگتے ہوئے وہاں پہنچے، تب تک آس پاس سے کچھ اور لوگ بھی وہاں پہنچ گئے تھے۔ ایک عورت زمین پر بیٹھی چیخو پکار کر رہی تھی اور ساتھ ہی ایک جانب اشارے سے کچھ بتا رہی تھی، لیکن خوف اور صدمے سے اس کے گلے سے صرف چیخیں ہی نکل رہی تھیں۔ اس بستی پر کوئی عذاب ٹوٹ پڑا تھا اور اس کا ذمہ دار یہ لوگ مجھے سمجھنے والے تھے۔ میں ایک مصیبت سے نکل کر دوسری میں پھنسنے والا تھا۔ جاری ہے۔